दुनिया जिन्हें पुरतशद्दुद बता रही थी, जिन्हें वहशी और बारबेरियंस बताया जा रहा था, कभी सोचा भी ना था कि उनके हाथ में हुकूमत आएगी तो वो कितने रहम दिल होंगे। वो तालिबान जिन्होंने 20 सालों तक पुरतशद्दुद जंग लड़ी, कभी सोचा भी ना था कि जब वो मनसब पर बैठेंगे तो उनके दिलों की नरमी जो है वो इस तरह खुलकर सामने आएगी। वो तालिबान कि जिन्हें आज मौका था, जिनके पास इतनी ताकत थी कि वो अपने दुश्मनों को, जिन्होंने उनके बच्चों, बीवी और वालिदैन को और उनके प्यारों को मारा, आज तालिबान के पास मौका था कि अपने दुश्मनों को चुन चुन कर मारते, अपने वो तमाम सारे बदले लेते। लेकिन तालिबान ने इससे बिल्कुल एक मुख्तलिफ अमल किया। तालिबान ने सब के लिए आम माफ़ी का ऐलान किया और सबको कहा कि अगर आप में से कोई जाना चाहता है तो उसे हम जाने की आज़ादी देते हैं। यहाँ तक कि उनका जो सबसे बड़ा दुश्मन है अब्दुल रशीद दुस्तम उर्फ पाशा, जिसने 2000 तालिबान को एक सहरा में जिंदा दफन कर दिया था, उसके बेटे को भी जो है उससे भी बदला नहीं लिया गया, बल्कि वो अभी तक तालिबान की कैद में है। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि तालिबान की जानिब से बाकायदा तौर पर अपने तर्ज हुक्मरानी के बारे में बता दिया गया है। पूरी दुनिया इस चीज़ का इंतज़ार कर रही थी कि तालिबान का तर्ज हुक्मरानी क्या होगा, जब तालिबान हुकूमत में आएंगे तो वो किस तरह से इस मुल्क को लेकर चलेंगे। मगरबी मीडिया हो या फिर भारतीय मीडिया, वो इस बात का प्रोपेगेंडा कर रहा था कि जब तालिबान हुकूमत में आएंगे तो अफगानिस्तान तहस नहस हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि तालिबान बहुत ही पुरतशद्दुद और वहशी किस्म के लोग हैं। वो वहाँ के शहरियों पर जुल्म सितम ढाएंगे, वहाँ की खवातीन को घरों में बंद कर दिया जाएगा। लेकिन आज जब तालिबान की जानिब से मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने खिताब करते हुए अपना तर्ज हुक्मरानी लोगों के सामने रखा, अपने दिलों की नरमी और दिलों की जो रहम था वो लोगों के सामने रखा, तो यकीन जानिएगा, ख़ास तौर पर मुस्लिम मालिक की बात करूँगा, हर मुसलमान जो है वो अश कर उठा कि जिस तरह से तालिबान एक इस्लामी रियासत की बुनियाद रखने जा रहे हैं और जिस तरह से उन्होंने खिताब में जो बातें की हैं, हर बंदा उस पर उनको शाबाशी दे रहा है। आज की इस वीडियो में जो मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने मुकम्मल खिताब किया है और जो अपना तर्ज हुक्मरानी बताया है, वो मैं आपके साथ तफसील में उर्दू में आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले मैं आपके साथ एक और बहुत ही अहम खबर शेयर कर रहा हूं जो काबुल से आ रही है। काबुल एयरपोर्ट पर इस वक्त एक इबरतनाक मंजर था, एक हंगामा खेज सूरत हाल, क्योंकि हज़ारों लोग काबुल एयरपोर्ट की हदूद में पहुंचे और वहां से भागने की तैयारी में हैं और चाह रहे हैं कि उन्हें किसी तरह से फ्लाइट मिल सके, क्योंकि सबको अपनी जानों का ख़तरा है, इसलिए सब वहाँ से निकलना चाह रहे हैं। लेकिन वहाँ का जो कंट्रोल है वो अमेरिकन ने संभाल रखा है। इससे पहले 3000 फौजी थे, लेकिन अब 6000 फौजी कर दिए गए हैं काबुल एयरपोर्ट पर और तमाम जो उसका कंट्रोल है वो इस वक्त अमेरिका के पास है। लेकिन वहाँ पर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है कि अमेरिकन की जानिब से 5 अफगानियों को सरेआम गोलियां मारकर वहां पर हलाक किया गया। दरअसल ये अमेरिका की बुज़दिली और जो उसकी मुनाफिकत है कि वो वहां से सिर्फ अपने शहरियों को निकाल रहा है, उसके जो अपने वहां पर शहरी हैं, डिप्लोमेट्स हैं या दीगर लोग हैं, सिर्फ उन्हीं को निकाला जा रहा है। बाकी फ़्लाइट्स बंद हैं, जहाज़ खड़े हैं, लेकिन किसी को वहां से इवैक्यूएट नहीं किया जा रहा। ख़ास तौर पर जो सिविलियन फ़्लाइट्स हैं वो बंद हैं। अमेरिकन, आप जानते हैं कि ये कितने मुनाफिक लोग हैं और वियतनाम में भी इन्होंने ऐसे ही किया था और आज अमेरिका में भी ये ऐसा ही कर रहे हैं। हज़ारों लोग वहां पर फंस चुके हैं काबुल के एयरपोर्ट की हदूद में, लेकिन उनका कोई पुरसाने हाल नहीं। लोग हाथों में वीज़ा लिए खड़े हैं, लेकिन उन्हें कहीं पर सीट नहीं मिल रही। कुछ जो वहां पर लोग हैं उन्होंने ज़बरदस्ती भी जहाज़ पर चढ़ने की कोशिश की है और फिर इसी दौरान ये अफसोसनाक वाक़या भी पेश आया है जिसमें अमेरिकन ने सीधे फायर किए हैं और 5 वहां पर सिविलियंस को हलाक कर दिया है। और ये बहुत ही काबिल मज़म्मत वाक़या और इस पर अब बाइडन हुकूमत पर पूरी दुनिया से लानतान हो रही है, तनकीद हो रही है कि किस तरह से वो आम शहरियों को वहां पर कत्ल कर रहे हैं। और इस अफसोसनाक वाक़ये पर तालिबान भी बहुत रंजीदा हैं, उनकी जानिब से भी बड़े दुख का इजहार किया गया। लेकिन अब आने वाले वक्त में पता चलेगा कि वो इसको किस तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं। अब अगली खबर की जानिब मैं बढ़ता हूँ। तालिबान ने जो अपनी तरफ से हुकूमत का ऐलान किया है, मुल्ला अब्दुल गनी आज अपने बाकी रहनुमाओं के साथ सामने आए और उन्होंने बाकायदा तौर पर
افغان قوم کے ساتھ خطاب کیا، اور جو خطاب کیا وہ میں جو ہے وہ اردو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ملا عبدالغنی کہتے ہیں کہ ہم افغانستان میں کامیابی پر افغان قوم کو مبارکباد دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خصوصاً کابل میں موجود لوگ اس مبارکباد کے خصوصی طور پر مستحق ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں امید نہیں تھی، یہ بڑی اہم بات ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں امید نہیں تھی کہ ہم اتنی جلدی افغانستان ہماری جھولی میں آ گرے گا اور ہم اس پر قابض ہو جائیں گے، لیکن یہ سب اللہ کی مدد سے ہوا۔ یہ بہت اہم بات انہوں نے کی۔ اس کے آگے وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس طرح کامیاب کیا جس کی پوری دنیا میں مثال نہیں ملتی، اور انہوں نے کہا کہ آج کچھ لوگوں کا تکبر اور غرور جو ہے وہ خاک میں مل گیا ہے۔ اب یہاں پر بڑی اہم لائن میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ملا عبدالغنی برادر نے کہا کہ ہم نے اپنی ملت کو سکون، خوشیاں اور تحفظ فراہم کرنا ہے۔ یہ ان لوگوں کے منہ پر تماچا ہے، ان لوگوں کو کرارا جواب ہے جو کہہ رہے تھے کہ طالبان پرتشدد ہیں، وحشی ہیں، باربیرینز ہیں اور وہ لوگوں کا جینا دو بھر کر دیں گے۔ تو یہ لائن جو ہے، ان کا یہ فکرہ جو ہے وہ ان سب کا جواب ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں امن قائم کرنے میں اور شہریوں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے بھرپور اقدامات کیے جائیں گے۔ اب یہ 4-5 پوائنٹس ہیں جو ان کی جانب سے بتائے گئے ہیں، اور یہی جو ان کی طرز حکمرانی کا اصول ہوگا۔ ویسے وہاں پر کوئی الیکٹورل سسٹم تو نہیں بنایا جائے گا، ایک بادشاہت کا نظام آئے گا، لیکن اس حکومت کے جو اصول ہوں گے، جن اصولوں پر وہ حکومت کھڑی ہوگی، وہ یہ اصول ہوں گے: لوگوں کو انصاف، تحفظ اور جو ہے وہ ان کو پوری طرح سے پروٹیکشن ملے گی۔ اور خواتین کا یہاں پر ناظرین میں ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ خواتین کے حوالے سے ایک بڑا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، آپ شاید اس پر دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ طالبان جو ہے وہ خواتین کے سخت خلاف ہیں، ان کی امپاورمنٹ کے خلاف ہیں اور ان کی تعلیم کے خلاف ہیں۔ یہ بات میں مانتا ہوں کہ ماضی میں کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں، لیکن اگر آپ وہ دور حکومت 5 سالہ دیکھیں جب طالبان کی حکومت آئی تھی ملا عمر کی سربراہی میں، تو کبھی جا کر دیکھیں کہ کیسی حکومت تھی افغانستان میں۔ جو کاروباری حضرات تھے وہ اپنی دکانیں کھلی چھوڑ کر چلے جایا کرتے تھے نماز پڑھنے کے لیے، اور کہیں کوئی چوری نہیں ہوتی تھی۔ اس کے علاوہ خواتین افغانستان کے ایک کونے سے دوسرے کونے میں پوری سج دھج کر بھی اگر نکلتی، جیولری پہن کر بھی نکلتی، تو کسی کی جرت نہیں تھی ہوتی کہ ان کو ہاتھ لگا سکے۔ تو کبھی وہ 5 سالہ جو دور حکومت گزرا ہے طالبان کا، کبھی اس کو کھنگال کر جا کر دیکھیں۔ اور آج یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ طالبان جو ہیں وہ خواتین کی امپاورمنٹ کے خلاف ہیں، انہوں نے گھروں میں بند کر دیں گے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اور طالبان اس سے پہلے یہ اقتدار یہاں قبضہ کرنے سے پہلے انہوں نے باقاعدہ طور پر حکم نامہ جاری کیا تھا کہ انہیں جو ہے وہ خواتین کی تعلیم کے حوالے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، اور وہ اس کے حوالے سے بھرپور اقدامات کریں گے۔ تو یہ آج کی بہت بڑی خبر ہے۔ اقتدار پر قبضہ کرنے کے بعد اس چیز کا بھی اب واضح طور پر جو ہے وہ انہوں نے طالبان نے واضح کر دیا ہے، جس کا سب کو انتظار تھا کہ افغان طالبان کس طرح سے حکومت کریں گے۔ تو آج انہوں نے یہ 5-6 اصول بتائے ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ بہت مزید چیزیں وہاں سے خبریں آ رہی ہیں، بڑی بڑی اہم چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اور جو طالبان کا ٹائم گزرتا جا رہا ہے وہ پورے افغانستان میں اپنا جو ہے وہ ہولڈ اس کو مضبوط کر رہے ہیں، اور جو اپنی حکومت ہے اس کو باقاعدہ طور پر قائم کر رہے ہیں۔ لیکن ابھی تک ان کا صدر کون ہوگا اور کون اس سب سے اہم منصب پر بیٹھے گا، اس بارے میں کوئی تصدیق نہیں کی جا سکی، لیکن زیادہ توقع یہی ہے کہ ملا عبدالغنی برادر ہی افغانستان کے نئے صدر ہوں گے۔ آپ میری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، آپ کا بہت شکریہ، آپ کے پیار کا بہت شکریہ، اور اسی طرح میرے چینل کو دیکھتے رہیے اور ویڈیوز کو ضرور شیئر کریں تاکہ یہ جو معلومات ہیں یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچیں، اور یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس کو جو ہے وہ کرارا جواب دیا جا سکے۔ فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔